शुरू औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हफ्ते के दिन हमारा मुज़ाकरा नमाज का है। पिछले हफ्ते आप लोगों से जो मुज़ाकरा किया था वो था नमाज जुमा के बारे में। इसके बारे में आपको बहुत सारी बातें बताई गई थी। आज हम पढ़ेंगे वितर की नमाज का बयान। हमेशा की नमाज के बाद जब हम 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ते हैं, उसके बाद 2 रकात सुन्नत पढ़ते हैं और इसके बाद फिर 2 रकात नफल पढ़ते हैं। बाज़ लोग पढ़ते हैं सुन्नतों के बाद नफल 2-4 रकात ये पढ़ने चाहिए, समझ आ रही है। और इसके बाद फिर 3 रकात वितर पढ़ते हैं। तो अब इन वितरों का बयान है, ये वितर कैसे पढ़नी है तो इसका जो है तरीका बताते हैं, समझ आ रही है। तो प्यारे बच्चों, नमाज वितर की 3 रकातें होती है। कितनी रकातें हैं? 3। मगरिब की कितनी रकातें हैं? मगरिब के फ़र्ज़ कितने हैं? 3 हैं। हाँ, उनके साथ इसकी मुशाबहत है। अच्छा, तो वितर की कितनी रकातें हैं? 3 रकातें हैं। अब वितर की नमाज पढ़ने का तरीका ये है, मेरे तरफ तवज्जो से देखो। वितर की नमाज पढ़ने का तरीका ये है कि 2 रकातें पढ़कर बैठ जाए, कला द्वारा को तवक्कुक न बेबखीने, और तशहुद में अब्दुहु व रसूलुहु तक अत्तहियात पढ़कर खड़ा हो जाए। सकला तो द्वारा को तवक्कलु नु बेबखीने कि नस्तने दबाद बिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु दी बने बतावा दरे। अच्छा, जब खड़ा हो गया तो फिर क्या करेंगे? तीसरी रकात में अल्हम्दो और सूरत पढ़ेंगे, अल्हम्दो शरीफ पढ़ेंगे। उसके बाद फिर एक सूरत पढ़ेंगे। सूरत से फारिग होकर फिर तकबीर कहता हुआ कानों तक हाथ उठाएंगे। जैसे हम शुरू नमाज में हाथ उठाते हैं ना कानों तक, इस तरह हाथ उठाएंगे, अल्लाहु अकबर। फिर हाथों को कायदे के मुताबिक बांध कर दुआए कुनूत शुरू करेंगे। कायदा क्या है कि नाफ के नीचे, दायां हाथ ऊपर बायां नीचे, ठीक है। उसके बाद फिर हम दुआए कुनूत पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु। शाबाश। शाबाश। व नख्शा। हाँ, इनके अल्फाज सीधा सीधा सीख लो, समझ आ रही है। कहीं पर वाव कहीं पर ला अपनी तरफ से नहीं बढ़ाना है। जहाँ पे वाव नहीं है तो वहाँ वाव न पढ़ो, जहाँ पे ला नहीं है वहाँ पे ला न पढ़ो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि वला नशकुरो का ये गुनाह है। इसका माना आपको पता है कि क्या है? व नशकुरो का इसका माना है कि या अल्लाह हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, या अल्लाह दे तो शुक्रिया अदा करूँ। अब एक बंदे ने पढ़ लिया कि वला नशकुरो का, तो इसका क्या मतलब हुआ कि हम तेरा शुक्रिया नहीं अदा करते, नाउज़ुबिल्लाह। समझ आ रही? अब इसी तरह लफ्ज़ क्या है कि वला नकफुरो का, क्या है? इसका माना क्या है कि हम ना शुक्री नहीं करते, इनकार नहीं करते हैं, ना शुक्री नहीं करते। अब किसी ने यहाँ पे ला नहीं पढ़ लिया और पढ़ लिया कि वह नकफुरो का, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, तो इसका क्या माना हुआ कि हम कुफ्र करते हैं, हम ना शुक्री करते हैं तेरी, नाउज़ुबिल्लाह। कितना फ़र्क पड़ता है माने से। तो इसको सही सही सीखना है, समझ आ रही? अपने अम्मा से, अपने जो है दादा से, नानी से, बहन भाइयों से घर में जाकर पूछा करो कि मुझे दुआए कुनूत सिखाओ, फिर आपको पता चलेगा कि लोग कितनी गलतियाँ इसमें करते हैं। अच्छा, फिर जब दुआए कुनूत पढ़े इसके बाद फिर रुकू में चले जाएं, तो रुकू में जाकर बाकी नमाज फिर पूरी कर ले, समझ आ रही है। हदीस शरीफ में वितर की नमाज पढ़ने के बहुत ताकीद आई है, बहुत ज़्यादा ताकीद आई है कि ये मत छोड़ा करो, ये वाजिब है। क्या है? वाजिब छोड़ना सख्त गुनाह है, समझ आ रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स वितर न पढ़े वो हम में से नहीं है। 3 मरतबा यूँ फरमाया। द्री गुजर नबी अलैहिस्सलाम फरमाइले चुकुम सड़ाई वितर न कही कना दमू जमात न दा दमू न दा पल जमात ने फ़र्क कड़ा है। सुमरा खलक था। कितने लोग हैं जो फ़र्ज़ पढ़ के भाग जाते हैं, न वितर की नमाज पढ़ते हैं न सुन्नत पढ़ते हैं। और इधर नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि जो शख्स वितर न पढ़े वो हम में से, कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। तो आज के बाद आप
یہ نیت کرو کہ انشاءاللہ ہم وتر کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی پابندی کریں اور اس کو کبھی نہ چھوڑیں. اب میں ایک ایک لفظ دعائے قنوت کا ترجمہ آپ کو بتاتا ہوں، میرے پیچھے پڑھتے جائے. سمجھ آ رہی ہے؟ ایک ایک لفظ میں بولوں گا اور آپ اس کو توجہ سے سنو بھی، یاد بھی کرو، اور اگر کہیں پر آپ کی غلطیاں ہوں تو ان غلطیوں کی طرف توجہ کرو کہ میں تو یہاں غلطی کر رہا تھا، یہ لفظ تو ایسا نہیں ہے، ایسا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور ترجمہ بھی سیکھو اس کی. اب پڑھو. اللہم، اے اللہ، انا نستعینک، ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں، وَنَسْتَغْفِرُكَ، اور مغفرت طلب کرتے ہیں، وَنُؤْمِنُ بِكَ، اور تیرے اوپر ایمان لاتے ہیں، وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ، اور تیرے ہی اوپر بھروسہ کرتے ہیں، وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ، اور تیری خوبیاں بیان کرتے ہیں. ہاں، یا اللہ دے تو صفتنا بیان ان سکوں مدخا. وَنَشْكُرُكَ، اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں، وَلَا نَكْفُرُكَ، اور نہ شکری نہیں کرتے، وَنَخْلَعُ، اور علیحدہ کریں گے، وَنَتْرُكُ، اور چھوڑ دیں گے، من، اس شخص کو، من یفجرک، اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے گا. اب دیکھو ہم تمہیں دعائے قنوت میں کہتے ہیں اللہ ہم اس بندے سے علیحدہ رہتے ہیں، ہم اس کو علیحدہ کریں گے، چھوڑ دیں گے جو آپ کی نافرمانی کرتے ہیں. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نافرمانوں سے محبت کرتے ہیں. ٹی وی میں، موبائلوں پر جو ڈانسر گلوکار آتے ہیں، جو اللہ کے نافرمان بندے ہوتے ہیں، ہمیں وہ پسند آتے ہیں. ان کے مطابق بال بناتے ہیں، ان کے مطابق کپڑے بناتے ہیں، وہ ہمیں پسند ہوتا ہے. تو یہ صحیح نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ جیسے زبان سے جو کچھ بولو تو اس کے اوپر عمل بھی پھر کرو. اپنا آئیڈیل، سمجھ آ رہی ہے، اپنا ماڈل یہ صحابہ اکرام کو رکھو. سمجھ آ رہی ہے کہ ہم صحابہ ہمارے جو ہے ماڈل ہے، ہم ان کو دیکھیں گے کہ انہوں نے کیسے زندگی گزاری ہے. بعد کے لوگ جنہوں نے صحابہ کا اتباع کیا، تابعین، تبع تابعین، اہل حق علماء، ان کے ہم پیروی کریں گے، ہم دیندار لوگوں کو دیکھیں گے. سمجھ آ رہی ہے؟ تو اس کا کیا ترجمہ ہوا؟ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَن يَفْجُرُكَ، کہ ہم علیحدہ کریں گے، چھوڑ دیں گے اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرتے ہیں. یا اللہ زل رکوان زبیلیجنگ اخکاس نہ سکم دے تو نافرمانی کی او دا زمو سره دوستۍ کو لګي په خله یو په بل زړه باندې په یو په خله باندې بل سکم. آگے پڑھو. اللہم ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وَلَكَ نُصَلِّ، اور خاص تیرے لیے نماز پڑھتے ہیں، وَنَسْجُدُ، اور سجدہ کرتے ہیں، وَإِلَيْكَ نَسْعَى، اور تیری ہی طرف دوڑتے ہیں، وَنَحْفِدُ، اور جھپٹتے ہیں. ہاں یا اللہ خاص تو طرف تا منڈی وایو بس تو رحمتونو بنی مانگوالی لگو خواہ. وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ، اور تیری ہی رحمت کے امیدوار ہیں. ہاں یا اللہ تو رحمت امید لرو تو نہ سکوں مانا. ہاں وَنَخْشَى عَذَابَكَ، نون کے بعد خواہ ہے. وَنَخْشَى، کیا؟ وَنَخْشَى عَذَابَكَ، اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. ان عذابک، بے شک تیرا عذاب، بالکفار ملحق،
کافروں کو پہنچنے والا ہے۔ ہاں، اللہ کا عذاب تو کافروں کو پہنچے گا، مسلمان اگر نافرمانی کرے گا تو پھر یہ بھی نہیں بچے گا عذاب سے۔ اس لیے اللہ پاک سے دعائیں مانگنا چاہیے کہ اللہ ہمیں عذاب سے، اپنے عذاب سے دنیا میں بھی بچا دے، آخرت میں بھی بچا دے، قبر میں بھی بچا دے۔ تو اب یہ دعائی قنوت یاد ہو گیا نا انشاءاللہ، ترجمے کے ساتھ یاد کرنے کی بھرپور کوشش کرو۔